जहां में फतह का परचम लगा गए सज्जा। बुजुर्गों की दुआएं चाहते हैं। जहां में फतह का परचम लगा गए सज्जा, निशाने जुल्म जहां से मिटा गए। जहां में फतह का परचम लगा गए सज्जा, लगा गए सज्जा, निशाने जुल्म जहां से मिटा गए सज्जा, मिटा गए सज्जा, जुलूस लेके बहत्तर की कामयाबी का, जुलूस लेके बहत्तर की कामयाबी का, यजीद देख तेरे घर में आ। जहां में फतह का परचम लगा गए सज्जा, निशान जुल्म जहां से मिटा गए सज्जा, जुलूस लेके बहत्तर की कामयाबी का, यजीद देख तेरे घर में आ गए, यजीद देख तेरे आगे सज्जा। और ये चार मिसरे पेश करता हूँ, बेहतरीन समाते हैं, खूबसूरत माहौल है, समात करें यहीं से, मुलाहजा करेंगे मौला सज्जाद का क्या तेवर था, दरबारे शाम तक क्या रोग जलाल था, मुलाहजा करेंगे। अज़्मे आबिद देख के फौजों ने हाकिम से कहा, खास तौर से दुआ चाहता हूँ, मुलाहिज़ा करें। अज़्मे आबिद देख के फौजों ने हाकिम से कहा, अरे पुर खतरे पबी चलता है वो रफ्तार से। अज़्मे आबिद देख कर फौजों ने हाकिम से कहा, अरे पुरखते पुरखते राह हूँ पभी चलता है वो रफ्तार से, हथकड़ी बेड़ी पिन्हा के जुल्म ने साबित किया, अरे खौफ लगता था उसे शबीर के बीमार से। जुल्म ने साबित किया, खौफ लगता था उसे शबीर के बीमार से। सलामत रहे तमाम आमीन। और हजरात यहीं से मैं और चार मिसरे पेश कर देता हूँ, खास तौर से समझा देखिएगा, यकीनन करबला जाना मुकद्दर की बात है, मगर जिसके नसीब को दरे अली नसीब हुआ यकीनन वो करबला ही हो ही जाता है। अब जिस चार मिसरे मुलाहिज़ा करेंगे बिल्कुल सादे और अपने बच्चों के लिए भी, और अल्हम्दुलिल्लाह बुजुर्गान के लिए मैं दुआएं करता हूँ और करूँगा इंशाअल्लाह। समाप्त करें भाई।
खाकसारी चाहिए और दिल में मौला हुसैन की मोहब्बत चाहिए। अब समाप्त करेंगे, बारगाहे अली में जो आ जाएगा मुद्दा दिल का पल भर में पा जाएगा, सिद्क दिल से करेगा जो जिक्रे अली, सिद्क दिल से करेगा जो जिक्रे अली, या ऐसे कह दूं सिद्क दिल से करेगा जो जश्ने अली, करबला की कसम करबला जा दुआ कर दो दिल मौला अली मौला अली मौला, दुआ कर दो दिल मौला जो जिक्रे अली, करबला की कसम करबला जाएगा, करबला की कसम करबला जाएगा। और यही से मैं हाजिर करता हूँ एक मतला और चंद अशआर, मुलाहिज़ा करेंगे खास तौर से एक सलावत पढ़ते हैं मोहम्मद वाले। यकीनन दर अली वो दर है, या ऐसे कहूँ कि अली का घर वो घर है कि जिसमें मोहम्मद भी मिलते हैं और अली सबके सब अली। इस ज़ेल को ज़हन में रखकर अव्वल अदा हो सकता कुल्लु मा फिरदा दशे मतला हाजिर करता हूँ खास तौर से, नौजवान थोड़ा बेदार हो जाएंगे इंशाल्लाह। कोई घर मिलता नहीं है दर सफदर की तरह, अगर मिसाल हो ले आए जमान नहीं मिलेगा। कोई घर मिलता नहीं है दर सफदर की तरह, कोई घर मिलता नहीं है दर सफदर की तरह, कोई घर मिलता नहीं है दर सफदर की तरह, यहाँ असगर भी नजर आता है अकबर। जहाँ सुगर भी नजर आता है अकबर की तरह, यहाँ सुगर भी नजर आता है अकबर की तरह, करके बेटे की ज़ियारत ये कहा सरवर ने, करके बेटे की ज़ियारत ये कहाँ सरवर ने, करके बेटे की ज़ियारत ये कहाँ सरवर ने, मेरा अकबर मुझे लगता है पयंबर, मेरा
واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 یا علی یا علی یا علی پیغمبر کی طرح میرا خبر مجھے لگتا ہے پیغمبر کی طرح. اب دیکھیے گا فہرست کربلا میں, یا یوں کہوں شہیدوں کی جو فہرست تھی اس میں مولانا علی اصغر اسلام کا کیا مقام تھا اور کیا حوصلہ تھا. اب ملاحظہ کریں گے فیدار صاحب نے ابھی مولانا علی اصغر کے حوالے سے بڑا خوبصورت شعر نص کیا تھا, یہ شعر سماعت کر لیں حضرات. کوئی گھر ملتا نہیں ہے در صفدر کی طرح, یہاں صبر بھی نظر آتا ہے اکبر کی طرح, کر کے بیٹے کی زیارت یہ کہا سرور نے میرا اکبر مجھے لگتا ہے پیغمبر کی طرح پیغمبر کی طرح. ارے دیکھیے جاہو حشم و خون ابو طالب کا, دیکھیے جاہو حشم و خون ابو طالب کا, ایک اصغر نظر آتا ہے بہتر شم خونے ابو طالب کا, ایک سر نظر آتا ہے بہتر کی طرح, ایک سر نظر آتا ہے بہتر کی طرح. اور ہمارے درمیان تشریف فرمائے ہیں چچا محترم, ملاحظہ کریں گے. جس کے ماتھے کا کفن آئے ہائے, جس کے ماتھے کا کفن بن گیا رومال بطول, جس کے ماتھے کا کفن بن گیا رومال بطول, گر مقدر ہو تو بس ہر کے مقدر, قدر ہو تو بس خود کے مقدر کی طرح. ارے حاکم شام نے گھبرا کے کہا فوجوں سے, حاکم شام نے گھبرا کے کہا فوجوں سے, حاکم شام نے گھبرا کے کہا فوجوں سے, ایک بیمار کا انداز ہے حیدر, شام نے گھبرا ایک بیمار کا, ایک بیمار کا انداز ہے حیدر کی طرح, ایک بیمار کا انداز ہے حیدر کی طرح. سلسلے کا یہ آخری شعر ہے, میں آخری فرد تک پہنچاتا ہوں, شاید چچا ہیں ہمارے پیچھے. بہرحال ادھر سے صفحے اول ہوگی, ادھر سے صفحے آخر ہے, بس یہی فرق ہے, سماعت کر لے. گر مقدر ہو تو بسور کے مقدر کی طرح, گر مقدر ہو تو بسور کے مقدر کی طرح, اس لیے ہے اس لیے ہے کھلتا ہے مفتی کو ہمارا رونا, اس لیے کھلتا ہے مفتی کو ہمارا رونا, اس لیے کھلتا ہے مفتی کو ہمارا رونا, اشک غم دل میں اتر جاتا ہے خنجر, اس لیے کھلتا ہے مفتی کو ہمارا رونا, اشک غم دل میں اتر جاتا ہے خنجر کی طرح, اشک غم دل میں اتر جاتا
لگتا ہے خنجر کی طرح. اور حضرات میں یہیں سے ایک مطلب اور بس تین چار شعر پیش کرتا ہوں خاص طور سے. دعا چاہوں گا سمجھ جا. ایک سلوات پڑھ دے محمد.